बाप और बेटा रूह कुदस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका 26 बाब। मशवरा कत्ल। और यूं हुआ कि जब यीशु ये सब बातें कर चुका तो उसने अपने शागिर्दों से कहा, तुम जानते हो कि 2 दिन के बाद फसह होगा और इब्ने इंसान हवाला किया जाएगा ताकि उसे सलीब दिया जाए। तब सरदार काहन और कौम के बुजुर्ग क्याफा नामी सरदार काहन के आवाज में जमा हुए और मशवरा किया कि यीशु को फरेब से पकड़ कर कत्ल करें, मगर कहते थे कि ईद में नहीं, ऐसा ना हो कि लोगों में फसाद बरापा हो। बैतनिया का मसा। और जब यीशु बैतनिया में शमौन कोढ़ी के घर में था तो एक औरत संगे मार मार के अतरदान में कीमती अतर लेकर उसके पास आई, और जब वो खाना खाने बैठा तो उसके सर पर डाला। और शागिर्द ये देख कर खफा हुए और कहने लगे कि इसलिए ये बर्बाद किया गया क्योंकि ये बड़े दाम पर बिकता और गरीबों को दिया जाता। यीशु ने ये जानते हुए उनसे कहा कि इस औरत को क्यों धिक् करते हो, इसने तो मेरे साथ नेक काम किया है, क्योंकि गरीब तो हमेशा तुम्हारे पास हैं, लेकिन मैं तुम्हारे पास हमेशा नहीं हूँ, क्योंकि इसने मेरे बदन पर ये अतर डालने से ये मेरे दफन के लिए किया। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तमाम दुनिया में जहाँ कहीं इस अंजील की मनादी होगी, ये भी जो उसने किया इसकी यादगारी के लिए कहा जाएगा। यहूदा की खयानत। तब उन 12 में से एक, जिसका नाम यहूदा असगर यूती था, सरदार काहनों के पास गया और कहा कि अगर मैं उसे तुम्हारे हवाले करवा दूं तो मुझे क्या दोगे? और उन्होंने उसे 30 मस्काल तोल कर दे दिए। और वो उस वक़्त से उसके पकड़वाने का मौका ढूंढने लगा। आखिरी खाना। और ईद फितर के पहले दिन शागिर्दों ने यीशु के पास आकर कहा, तू कहाँ चाहता है कि हम तेरे लिए फसह खाने की तैयारी करें? उसने कहा, शहर में फलां शख्स के पास जाकर उससे कहो कि उस्ताद फरमाता है, मेरा वक्त नज़दीक है, मैं अपने शागिर्दों के साथ तेरे यहाँ फसह करूँगा। और जैसा यीशु ने शागिर्दों को हुक्म दिया था, उन्होंने वैसा ही किया और फसह तैयार किया। जब शाम हुई तो वो 12 शागिर्दों के साथ खाना खाने बैठा, और जब वो खा रहे थे तो उसने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम में से एक मुझे पकड़वाएगा। और वो बहुत दिलगीर हुए और हर एक उससे कहने लगा, ऐ खुदावंद, क्या मैं हूँ? उसने जवाब में कहा, जो मेरे साथ तबाक में हाथ डालता है वही मुझे पकड़वाएगा। इब्ने इंसान तो जैसा उसके हक में लिखा है जाता है, लेकिन उस आदमी पर अफसोस जिसके वसीले से इब्ने इंसान पकड़वाया जाता है। अगर वो आदमी पैदा ना होता तो उसके लिए अच्छा होता। तब उसके पकड़वाने वाला यहूदा बोल उठा और कहा, ऐ रब्बी, क्या मैं हूँ? उसने उससे कहा, तूने खुद ही कह दिया। जब वो खाना खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और बरकत दी और तोड़ी और शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है। फिर प्याला लेकर शुक्र किया और उन्हें देकर कहा, तुम सब इसमें से पियो,
کیونکہ نئے عہد کا یہ میرا خون ہے جو بطیروں کی خاطر گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جاتا ہے۔ اور میں تم سے کہتا ہوں کہ تاک کے اس شیرہ کو پھر نہ پیوں گا اس دن تک کہ تمہارے ساتھ اپنے باپ کی بادشاہی میں نیا نہ پیوں۔ اور وہ گیت گا کر کوہ زیتون کو گئے۔ پطرس کے انکار کی نبوت۔ تب یسوع نے ان سے کہا، تم سب اسی رات میرے سبب سے ٹھوکر کھاؤ گے، کیونکہ لکھا ہے کہ میں چرواہے کو ماروں گا اور گلے کی بھیڑیں پرگندہ ہو جائیں گی۔ لیکن میں اپنے جی اٹھنے کے بعد تم سے پہلے جلیل کو جاؤں گا۔ اس پر پطرس نے جواب میں اس سے کہا، اگرچہ سب تیرے سبب سے ٹھوکر کھائیں مگر میں کبھی ٹھوکر نہ کھاؤں گا۔ یسوع نے اس سے کہا، میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ اسی رات مرغ کے بانگ دینے سے پہلے تو 3 بار میرا انکار کرے گا۔ پطرس نے اس سے کہا، اگر تیرے ساتھ مجھے مرنا بھی پڑے تو بھی تیرا انکار ہرگز نہ کروں گا۔ اور سب شاگردوں نے بھی اسی طرح کہا۔ زیتون کے باغ میں جانے کی۔ تب یسوع ان کے ساتھ گیتسیمنی نام ایک مقام آیا اور شاگردوں سے کہا، یہیں بیٹھے رہنا جب تک کہ میں وہاں جا کر دعا کروں۔ اور پطرس اور زبدی کے دونوں بیٹوں کو ساتھ لے کر غمگین اور سخت بے قرار ہونے لگا۔ تب اس نے ان سے کہا، میری جان بحد موت غمگین ہے، تم یہاں ٹھہرو اور میرے ساتھ جاگتے رہو۔ اور تھوڑا آگے بڑھ کر منہ کے بل گرا اور دعا کی اور کہا، اے میرے باپ، اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، تاہم نہ جیسا میں چاہتا ہوں بلکہ جیسا تو چاہتا ہے۔ تب شاگردوں کے پاس آیا اور انہیں سوتے پایا اور پطرس سے کہا، کیا تم میرے ساتھ ایک گھڑی بھی نہ جاگ سکے؟ جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو۔ روح تو تیار ہے مگر جسم کمزور ہے۔ پھر اس نے دوبارہ جا کر دعا کی اور کہا، اے میرے باپ، اگر میرے پیے بغیر یہ مجھ سے نہیں ٹل سکتا تو تیری مرضی پوری ہو۔ اور پھر آ کر انہیں سوتے پایا کیونکہ اس کی آنکھیں نیند سے بھری تھیں، اور انہیں چھوڑ کر پھر گیا۔ اور پھر وہی بات کہہ کر تیسری بار دعا کی۔ تب شاگردوں کے پاس آ کر ان سے کہا، اب سوتے رہو اور آرام کرو، دیکھو وہ گھڑی آ پہنچی ہے کہ ابن انسان گناہ گاروں کے حوالے کیا جائے گا۔ اٹھو چلیں، دیکھو میرے پکڑوانے والا نزدیک ہی ہے۔ یسوع کی گرفتاری۔ وہ یہ کہہ ہی رہا تھا کہ دیکھو یہودا جو ان 12 میں سے ایک تھا آیا، اور اس کے ہمراہ ایک بڑا ہجوم تلواریں اور لاٹھیاں لیے سردار کاہنوں اور قوم کے بزرگوں کی طرف سے تھا۔ اس کے پکڑوانے والے نے انہیں یہ کہہ کر نشان دیا تھا کہ جسے میں چوموں وہی ہے، اسے پکڑ لینا۔ اور وہی یسوع کے پاس آ کر اس نے کہا، اے ربی سلام، اور اسے مکرا چوما۔ یسوع نے اس سے کہا، اے میاں، تو کہاں تک پہنچا؟ اس پر انہوں نے پاس آ کر یسوع پر ہاتھ ڈالے اور اسے پکڑ لیا۔ اور دیکھو یسوع کے ساتھیوں میں سے ایک نے ہاتھ بڑھا کر اپنی تلوار کھینچی اور سردار کاہن کے غلام پر چلا کر اس کا کان اڑا دیا۔
तब यीशु ने उससे कहा, अपनी तलवार को उसकी जगह में रख, क्योंकि वो सब जो तलवार खींचते हैं तलवार ही से हलाक होंगे। क्या तेरा ये ख्याल है कि मैं अपने बाप की मिन्नत नहीं कर सकता और वो फरिश्तों की 12 फौजों से ज्यादा ऐसी दम मुझे देगा? मगर नविश्ते को यूं ही होना जरूर है, कैसे पूरे होंगे? उसी घड़ी यीशु ने हजूम से कहा कि तुम तलवारें और लाठियां लेकर मुझे डाकू की तरह पकड़ने निकले हो। मैं हर रोज हैकल में बैठकर तालीम देता था और तुमने मुझे ना पकड़ा, लेकिन ये सब इसलिए हुआ ताकि नबियों के नविश्ते पूरे हों। इस पर सब शागिर्द उसे छोड़कर भाग गए। अदालत आलिया के सामने। पर यीशु के पकड़वाने वाले उसे किफा काहिन आज़म के पास ले गए, या जहां फकीहा और बुजुर्ग जमा थे, और पतरस दूर दूर उसके पीछे पीछे काहिन आज़म के महल तक गया और अंदर जाकर खादमों के साथ नतीजा देखने को बैठ गया। तब काहिन आज़म और सब अहले अदालत आलिया यीशु पर झूठी गवाही ढूंढने लगे ताकि उसे कत्ल कराएं, मगर ना पाए। हालांकि बहुत से झूठे गवाह हाजिर हुए। आखिरकार 2 आए और बोले कि इसने कहा है कि मैं खुदा की हैकल को ढा सकता और 3 दिन में उसे बना सकता हूँ। तब काहिन आज़म ने उठकर उससे कहा, क्या तू कुछ जवाब नहीं देता? ये क्या है जिसकी तेरे खिलाफ गवाही देते हैं? मगर यीशु खामोश रहा। तब काहिन आज़म ने इससे कहा, मैं तुझे जिंदा खुदा की कसम देता हूँ कि अगर तू अल-मसीह है, खुदा का बेटा, तो हमें बता दे। यीशु ने उससे कहा, तूने खुद ही कह दिया है, बल्कि मैं तुमसे कहता हूँ कि अब से तुम इब्ने इंसान को अल-कादर के दाएं बैठा और आसमान के बादलों पर आता देखोगे। उस पर काहिन आज़म ने ये कहकर अपने कपड़े फाड़े कि इसने कुफर बका है, अब हमें गवाहों की क्या जरूरत है? देखो, तुमने अभी ये कुफर सुना है, अब तुम्हारी क्या राय है? उन्होंने जवाब में कहा, वो कत्ल के लायक है। तब उन्होंने उसके मुंह पर थूका और उसे घूंसे मारे, और दूसरों ने तमाचे मारकर कहा कि ए मसीह, हमें नबूवत से बता कि किसने तुझे मारा। पतरस का इनकार। जब पतरस बाहर सेन में बैठा था तो एक लौंडी ने उसके पास आकर कहा, तू भी यीशु जलीली के साथ था। मगर उसने सबके सामने इनकार करके कहा, मैं नहीं जानता कि तू क्या कहती है। और जब वो दरवाजे की तरफ बाहर जाने लगा तो दूसरी ने उसे देखकर उससे कहा, जो वहां थे, कहा कि ये भी यीशु नासरी के साथ था। तब उसने कसम खाकर फिर इनकार किया कि मैं इस आदमी को नहीं जानता। थोड़ी देर बाद उन्होंने जो वहां खड़े थे पास आकर पतरस से कहा, बेशक तू भी उनमें से है, क्योंकि तेरी बोली ही जाहिर करती है। इस पर वो लानत करके कसम खाने लगा कि मैं इस आदमी को नहीं जानता। और फिर मुर्ग ने बांग दी। तब पतरस को यीशु की वो बातें याद आईं जो उसने कही थी कि मुर्ग के बांग देने से पहले
تو 3 بار میرا انکار کرے گا۔ اور وہ باہر جا کر سار سار رویا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ بامطابق مقدس متی کی انجیل اس کا 26 باب کی 31 آیت میں لکھا ہے، تب یسوع نے ان سے کہا، کیا تم سب اسی رات میرے سبب سے ٹھوکر کھاؤ گے؟ کیونکہ لکھا ہے کہ میں چرواہے کو ماروں گا اور گلے کی بھیڑیں پر گندہ ہو جائیں گی۔ 26 باب کی 31 آیت۔ زکریا نبی کی کتاب اس کا 13 باب کی 7 آیت میں لکھا ہے، اور 26 باب کی 26 آیت میں لکھا ہے، جب وہ کھانا کھا رہے تھے تو یسوع نے روٹی لی اور برکت دی اور توڑی اور شاگردوں کو دے کر کہا، لوگ کھاؤ، یہ میرا بدن ہے۔ پھر پیالہ لے کر شکر کیا اور انہیں دے کر کہا، تم سب اس میں سے پیو، یہ میرا بدن ہے۔ 26 باب کی 26 آیت، یہ میرا بدن ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے نہیں کہتا تھا کہ یہ میرے بدن کا نشان ہے اور نہ یہ کہ اس روٹی میں میرا بدن ہے، مگر کہتا ہے کہ یہ میرا بدن ہے۔ تو پھر روٹی کا جو جوہر نہیں بلکہ خداوند یسوع مسیح کا حقیقی بدن روٹی کی صورت میں ہے، یہ اسی نے کہا جس نے کلام سے آسمان اور زمین کو پیدا کیا۔ اور 26 باب کی 52 آیت میں لکھا ہے، تب یسوع نے اس سے کہا، اپنی تلوار کو اس کی جگہ میں رکھ، کیونکہ وہ سب جو تلوار کھینچتے ہیں تلوار سے ہلاک ہوں گے۔ 26 باب کی 52 آیت تکوین کی کتاب اس کا 9 باب 6 آیت میں لکھا ہے، اور 26 باب کی 54 آیت میں لکھا ہے، مگر نوشتے کو یوں ہی ہونا ضرور ہے، کیسے پورے ہوں گے۔ 26 باب کی 54 آیت اشعیاء نبی کی کتاب اس کا 53 باب کی 10 آیت میں لکھا ہے، اور 26 باب کی 56 آیت میں لکھا ہے، لیکن یہ سب اس لیے ہوا تھا کہ نبیوں کے نوشتے پورے ہوں۔ اس پر سب شاگرد اسے چھوڑ کر بھاگ گئے۔ 26 باب کی 56 آیت مزمور 4 کی 20 آیت میں لکھا ہے، اور 26 باب کی 67 آیت میں لکھا ہے، تب انہوں نے اس کے منہ پر تھوکا اور اسے گھونسے مارے، اور دوسروں نے تماچے مار کر کہا کہ اے مسیح، ہمیں نبوت سے بتا کہ کس نے تجھے مارا۔ 26 باب کی 67 آیت اشعیاء نبی کی کتاب اس کا 50 باب کی 6 آیت میں لکھا ہے۔ آمین۔